गुजरी। गो कि मैं बड़े टाइम से कोशिश कर रहा हूँ कि इन चीज़ों के ऊपर, मामलात के ऊपर ना बोलूँ, लेकिन जब चीज़ आंखों के सामने से गुजर गई तो फिर हमें इस चीज़ की परवाह नहीं होती कि इस बयान को कैसे लिया जाएगा, उसका रद्द अमल क्या होगा, उसका नुकसान क्या होगा। हक बात बयान करनी है, चाहे वो किसी के मुखालिफ चली जाए। एक बयान सुना वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन नकवी साहब का, खुद एक सादात घराने से ताल्लुक़ भी रखते हैं। तो उस बयान में वो कहते हैं कि ये जो प्राइम मिनिस्टर हाउस की बैक साइड है, अब आपको पता है ना प्राइम मिनिस्टर हाउस की बैक साइड कौन सी है। फ्रंट साइड तो सबने देखी हुई है, बैक साइड के बारे में वो इरशाद फरमाते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर हाउस की बैक साइड है, यहाँ पर हम शंघाई और मैनहट्टन की तर्ज के ऊपर एक शहर आबाद करेंगे। अब अगर आप लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है, इदराक नहीं है, या किसी ने इस बारे में इंफॉर्मेशन नहीं ली हुई, या उसके पास नॉलेज नहीं है, तो जरा जाके नेट के ऊपर सर्फ करके देखे, नेट के ऊपर सर्च करे जाके कि शंघाई लिखेंगे तो आपके सामने शंघाई शहर आ जाएगा। आप मैनहट्टन लिखेंगे तो मैनहट्टन का शहर आपके सामने आ जाएगा। तो साहब ये कह रहे हैं कि जिस जगह को हजरत बरीमाम सरकार ने अपने नूर से, अपने फजल से, अल्लाह के दिए हुए करम से चोरपुर से नूरपुर बनाया, तो साहब कह रहे हैं कि मैं उस खित्ते को शंघाई और मैनहट्टन की तर्ज पर बनाऊंगा। माशाल्लाह, क्या जबरदस्त बात है। यानी कि हजरत बरीमाम सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने उसको चोरपुर से नूरपुर किया। आप उसको नूरपुर से बदला कर, चोरपुर नहीं, ये चोरपुर से भी बड़ी चीज बनेगी। यानी कि यहां पर 7 स्टार बिल्डिंग बनेगी। यहां पर अगर 7 स्टार बिल्डिंग बनेगी, होटल बनेगा, तो उसमें कसीनो भी होगा, उसमें शराब खाना भी होगा। कोई बैद नहीं कि उसमें बुतखाना भी मौजूद हो, उसमें जना खाना भी मौजूद होगा। सोचे आप कितना खूबसूरत शहर हजरत बरीमाम सरकार के साथ बसाने के लिए चले हैं। कमाल है। अगर ये कोई एक आम शख्स करता जिसका ताल्लुक निस्बत रसूल के साथ ना होता तो हम कह सकते थे कि यार ये तो आम शख्स है, लेकिन आपको क्या हो गया, आप तो निस्बत रसूल के साथ ताल्लुक रखते हैं, आपका शजरा किन के साथ जाके मिलता है। आपके मुंह से ऐसी बात निकलना कि हजरत बरीमाम सरकार, क्या ये अजब मंजर होगा। ए हुण तुसी आने हो ना, हुण जाके देखने हो कि नाल देगा लेना है, देगा पकाने पे, वो देगा ले चुभने पे से सानू असम तकलीफ देने पे से, वो फुल्लां ले तकलीफ देने पे से, अगरबत्तियां ले तकलीफ देने, क्यों गरीब है ना, माड़े उन्होंने के काम इस्लामाबाद रहन जान ना किधर और जाके वसन। इस्लामाबाद जैसे शहर हैं, उन्होंने लोगों ना के काम है, वो तकलीफ दे रहे से हुण उधरों गोरे आके वसाओ तुसी, उतू वो जनाकार आके वसाओ, उधरों आके जुए खेडण वाले खिडाण वाले लोग आके वसाओ। सरमायाकारी आएगी। खुदा के बंदो, क्या इस सरमायाकारी को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रमोट किया? क्या इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम ने प्रमोट किया? क्या मौला अली सरकार ने प्रमोट किया? इमाम अली मुकाम की यजीद के साथ जंग क्या थी कि ये शराबी है, मेरे जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता। तो आप क्या करने जा रहे हैं? आप क्या इस चीज को बावर कराएंगे कि 7 स्टार होटल जब बनेगा उसमें शराब नहीं बिका करेगी? तो आप उन गरीब लोगों को जो 5 वक्त के नवाजी थे, जो अपने कारोबार से हटते थे तो घर जाने से पहले जाकर दिया हजरत बरीमाम सरकार के दर अक़दस पे जलाते थे, आप उनको उठाकर उस दुनिया को आबाद करने जा रहे हैं कि जो अपनी खिड़की से इस रोजा को देखेंगे, लेकिन उसी खिड़की में बैठकर शराब भी पिएंगे, जुआ भी खेलेंगे, ज़िना के मुर्तकिब भी होंगे। तो क्या आप हजरत बरीमाम सरकार का जो हमसाया है, पड़ोस है, ऐसा बसाने जा रहे हैं? तो जान लें कि अगर आप वाकई में करने जा रहे हैं तो मैं हजरत बरीमाम सरकार की उस पेशनगोई को आज आपके सामने रखता हूं। हजरत बरीमाम सरकार ने पेशनगोई की थी कि यहां पर इस्लाम के नाम पर एक शहर आबाद होगा। किसके नाम पर आबाद होगा? इस्लाम के नाम पर। उसी चीज को देखते हुए अब हजरत बरीमाम सरकार का कोल कोई लेके आगे नहीं आया, लेकिन इसका नाम इस्लामाबाद रखा गया। तो आपने फरमाया
کہ یہاں پر اسلام کے نام پر ایک شہر آباد ہوگا، وہ شہر آباد ہوا، لیکن ساتھ ہی یاد رکھیں حضرت بر امام سرکار نے ایک اور پیشن گوئی بھی کی تھی. آپ نے کہا تھا اسلام کے نام پر شہر آباد بھی ہوگا اور پھر برباد بھی ہوگا. تو وہ ہیلے بہانے نہ لے کے آئیں، وہ تعویلات نہ لے کے آئیں، وہ معاملات نہ گھڑیں خود سے اپنے ہاتھوں سے کہ جس سے یہ شہر اسلام بربادی کی طرف چلا جائے. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ بربادی کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ کوئی میزائل آ کے لگے گا یا قیامت آئے گی، تو ایسا نہیں ہے. کسی بزرگ سے پوچھا گیا کہ تسی گراں تو شہر چ آئے ہو، فرق کے تکیا نے گراں تے شہر؟ کہتا ہے اتنے فصلاں خراب ہو رہی ہیں، اتنے نسلاں خراب ہو رہی ہیں. تو اگر آپ کی نسل خراب ہوگی تو سمجھیں آپ بربادی کی طرف چلے گئے. تو آپ اپنے ہاتھوں سے اپنی نسل کو برباد. یار ہمیں نہیں چاہیے ایسا معاشی سکون. با خدا میں ان لوگوں سے اپنے آپ کو بہت بہتر سمجھتا ہوں کہ جو جیسے محلات میں رہتے ہیں لیکن ان کو اپنے بچوں کا ہوش نہیں ہے. کوئی بچہ کس عیب میں موجود ہے، کوئی بچہ کس عیب میں موجود ہے. میں جب اپنے بچے کو اپنے ساتھ میں دیکھتا ہوں میں کہتا ہوں یا اللہ تیرا شکر. ہم اس کو معاشی سکونت نہیں کہتے، ہم اسے معاشی سکون نہیں کہتے، ہم اسے معاشی بدحالی کہیں گے. کہ 7 سٹار تو بن جائیں لیکن آپ کی اقدار ختم ہو جائیں. جو معاشرت والا نظام ہے، ایک اچھے معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں جس میں قرآن ہے، سنت رسول ہے، دیگر معاملات ہیں، آپ وہ ختم کر دیں اور آپ ایسے معاشرے کو سامنے لے کر آ جائیں. باخدا ہمیں ایسی ترقی نہیں چاہیے. میں نے ایک مضمون لکھا ہے، میں کوشش کروں گا اس مضمون کو آن ایئر کیا جائے. میں نے اس میں 2 Ds کو ڈیفائن کیا ہے. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے لیے 2 Ds، جو پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کے لیے 2 تے. 2 Ds میں نے کہا ہے کہ ڈیولپمنٹ اور ڈسٹرکشن، اور 2 تے میں نے کہا ہے کہ ترقی یا تنزلی. حضرت انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ میں اگر شنگھائی کی طرز کے اوپر یہاں پر کوئی شہر آباد کروں گا تو یہ ہم ترقی کی جانب جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے. اگر ہم شنگھائی اور منہیٹن جیسا شہر یہاں پر حضرت بر امام سرکار کے ساتھ آباد کریں گے تو ہم تنزلی کی طرف جائیں گے، کیونکہ ہماری معاشی اقدار تباہ ہو جائیں گی، ہماری مذہبی اقدار تباہ ہو جائیں گی. جب اگر ان چیزوں کو تباہ کر دیا جائے گا تو کیا آپ لوگ اسے ترقی بولیں گے؟ کل آپ کا بچہ اپنے ساتھ کوئی لڑکی لیے گھر میں داخل ہو رہا ہو، آپ اسے ترقی کہیں گے؟ کل آپ کا بچہ شراب پیتا ہوا گھر میں داخل ہو رہا ہو، آپ اسے ترقی کہیں گے؟ ہمیں ایسی ترقی نہیں چاہیے. ہم اسی ترقی میں خوش ہیں جو ترقی ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹرن پہ ملی، جو ہمیں اہل بیت اطہار نے دی، جو ہمیں اولیاء اللہ نے دی. ہمیں وہ ترقی چاہیے. تو ہم اس در کی خاطر کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے گھروں کا معاملہ نہیں ہے. آپ سب کو اٹھا دیں یہاں سے، ملیا میٹ کر دیں، لیکن خدا را شنگھائی کو نہ لے کے آئیں، خدا را منہیٹن کو نہ لے کے آئیں. منہیٹن آباد کرنا ہے کسی اور طرف لے کے چلے جائیں. کیوں اللہ کے ولی کے در کے ساتھ لا کے اللہ کے ولی کے ساتھ آپ جنگ کرنے جا رہے ہیں؟ لیجئے کہ اللہ کے ولیوں نے جو جو پیشن گوئی کی ہے وہ سچ ہی ہوئی ہے. تو ایسے نہ ہو کہ آپ اس کو ڈیولپمنٹ کے چکر میں اس کو بربادی کی طرف لے جائیں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اس بات کو ان کو ایک اچھے سینس میں لینے کی توفیق عطا فرمائے. اچھے سینس سے مراد سمجھتے ہیں نا، پازیٹیو سینس میں لینے کی توفیق عطا فرمائے. نیگیٹو سینس میں نہ لے کے جائیں. ہم ان کی یہ بات مخالفت میں نہیں کر رہے، لیکن ہم ان کو اپنا درد بتا رہے ہیں. ہمیں اس شہر سے جہاں پر ہم نے آنکھ کھولی، جہاں پر ہمارے آباء و اجداد نے اس کو بسانے میں کردار ادا کیا، ہمیں دکھ ہوگا کہ اگر وہ شہر یہاں پہ نہ رہے یا وہ بربادی کے دہانے پر پہنچے. لہذا کوشش کریں کہ ایسا عمل نہ کریں. آج ہم حضرت ابو طالب علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ اللہ تعالی حضرت بر امام سرکار سے متصل اس نگری کو شر شیطان اور شر انسان سے محفوظ فرمائے. دعا